तब बहनें कितना प्यार करती हैं. अगर बहन हमारी गरीब है ना तो उसको ईद देनी है, उसको ईद ज़रूर मिलना. अगर नाराज़गी है तो नाराज़गी ख़त्म करें. ये ईद बार बार नहीं आती. क्या पता अगले साल हमारी ज़िंदगी में ये ईद का मौका आता है, नहीं आता. आपको पता है बहन की जो नज़र होती है ना, हमेशा दरवाज़ा देखती है, रास्ता देखती है कि मेरा भाई आएगा, मुझे ईद देने आएगा. और पता है ये मैंने भी इस चीज़ को महसूस किया कि इतना कोई भी हस्ती जो है ना दुआ नहीं करती. अगर बीवी को कपड़े लेके दोगे ना, वो पता है क्या कहेगी? वो कहेगी तेरा हक था, लेके दिया, कोई एहसान थोड़ी किया. बच्चों को लेके दोगे ना, बच्चे भी यही कहेंगे, अब्बा तू नहीं लेके देना था, तू ना लेके देता, किसी ने देने थे, तेरा हक था, तूने लेके दिए. लेकिन एक बहन है, अगर उसको ईद दे के आओ ना, चाहे वो एक जोड़ा ही क्यों ना, चाहे वो एक छोटा सा शॉपर ही क्यों ना जिसमें थोड़ी बहुत चीज़ें रखी हों, ईद देने आए, बहन का दिल इतना बड़ा हो जाता है कि उसकी ख्वाहिश होती है कि मैं पूरे मोहल्ले को इकट्ठा करूं और मैं अपने भाई की ईद को जो है ना वो टेबल पे सजा के लोगों को दिखाऊं, देखो आज मेरा भाई मुझे ईद देने आया. ये हमारे दीन की, इस्लाम की खूबसूरती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फितराने को इसलिए लाजिम किया कि जो गरीब हैं वो भी हमारे साथ ईद की खुशियों में शामिल हो जाएं. और सबसे ज़्यादा मुस्तहिक जो है हमारे फितराने के, हमारे सदक़ात के, हमारे ज़कात के, वो हमारे करीबी हैं, बाद में दूर के. अगर हमारे किसी बहन भाई को फितराना लगता है तो भाई फिर पीछे नहीं हटना. फिर उसको ये भी नहीं कहना कि ये फितराने के पैसे, उसको ये नहीं कहना ये ज़कात के पैसे, उसको ये नहीं कहना ये सदक़े के पैसे, बल्कि उसको जाके कहना ये मेरी तरफ से मेरे भतीजों के लिए या मेरे भांजों के लिए ये ईद का तोहफ़ा है, इनको कपड़े लेके देना. कहीं वो ये ना समझ बैठे कि हमारा भाई हमें फितराना देने आया. नहीं, 300 रुपया एक बंदे का फितराना बनता है, चाहे छोटा बंदा है, छोटा बच्चा ही क्यों नहीं है, चाहे एक दिन का बच्चा क्यों ना हो, चाहे वो बुज़ुर्ग है. 300 रुपया जो है फितराना एक बंदे का बनता है और देना है. जिसको अल्लाह ने इस्तात दी है, जिसके ऊपर फितराना बनता है, उसको चाहिए कि अभी, ये नहीं कि ईद के दिन, अगर अभी देंगे ना किसी का फ़ायदा हो जाएगा. अगर हमारे बहन भाई मुस्तहिक है ना तो उनको फितराना देना है. कहता है बहनें कितना प्यार करती हैं. अगर बहन हमारी गरीब है ना तो उसको ईद देनी है, उसको ईद ज़रूर मिलना. अगर नाराज़गी है तो नाराज़गी ख़त्म करें. ये ईद बार बार नहीं आती. क्या पता अगले साल हमारी ज़िंदगी में ये ईद का मौका आता है, नहीं आता. आपको पता है बहन की जो नज़र होती है ना, हमेशा दरवाज़ा देखती है, रास्ता देखती है कि मेरा भाई आएगा, मुझे ईद देने आएगा. और पता है ये मैंने भी इस चीज़ को महसूस किया कि इतना कोई भी हस्ती जो है ना दुआ नहीं करती. अगर बीवी को कपड़े लेके दोगे ना, वो पता है क्या कहेगी? वो कहेगी तेरा हक था, लेके दिया, कोई एहसान थोड़ी किया. बच्चों को लेके दोगे ना, बच्चे भी यही कहेंगे, अब्बा तू नहीं लेके देना था, तू ना लेके देता, किसी ने देने थे, तेरा हक था, तूने लेके दिए. लेकिन एक बहन है, अगर उसको ईद दे के आओ ना, चाहे वो एक जोड़ा ही क्यों ना, चाहे वो एक छोटा सा शॉपर ही क्यों ना जिसमें थोड़ी बहुत चीज़ें रखी हों, ईद देने आया, बहन का दिल इतना बड़ा हो जाता है कि उसकी ख्वाहिश होती है कि मैं पूरे मोहल्ले को इकट्ठा करूं और मैं अपने भाई की ईद को जो है ना वो टेबल पे सजा के लोगों को दिखाऊं, देखो आज मेरा भाई मुझे ईद देने आया. ये वो हमारी बहन है. जब हम छोटे होते थे ना, हमारी वो कपड़ों का ख्याल रखती थी, हमारी पाकी पलीदगी का ख्याल करती थी. भाई क्या हो गया, आज हमने अपने बच्चों को अपनी बहनों से दूर कर दिया. हमारे बच्चों के दिलों में डाल दिया गया कि जितना भी फसाद है तेरी फूफो ने डाले. नहीं यार, फूफो तो वो है जो दुआ करती है कि या अल्लाह मेरे वीर को बेटा दे, मेरे वीर को बच्चे दे. तो दुआएं करती है कि मेरे भाई के घर औलाद हो. वो उठाती है, वो नाज नखरे उठाती है. यार फूफो दुश्मन नहीं है, उसको पता नहीं क्यों दुश्मन बना दिया गया. बहन तो बड़ी दुआएं करती है. और मैं ये पढ़ रहा था, ये हकीकत बात है कि जितना एक बहन अपने भाई के हक में रो रो के दुआ करती है ना, दुनिया की कोई और चीज़ नहीं दुआ करती. अगर बहन को पता लग जाए ना कि मेरा भाई इस वक्त परेशान है,
میرا بھائی اس وقت مشکل میں ہے، وہ پھر مسلح کو پکڑ لیتی ہے، وہ پھر اللہ کی بارگاہ میں روتی ہے، وہ کہتے ہیں باری تعالیٰ میرا بھائی اس وقت پریشان ہے، یا اللہ میری ساری خوشیاں میرے بھائی کو لگا دے، لیکن میرا بھائی پریشان نہ، بہن تڑپ جاتی ہے یار، اور ہم نے اسی بہن کو اپنا دشمن بنا لیا، ہم نے اسی پھپھو کو اپنا دشمن بنا لیا جس نے ہمارے پیدا ہونے کے لیے اتنا دعائیں کی، اتنا منتیں مانی کہ میرا بھتیجا ہوگا، میری بھتیجی ہوگی، میں اس کے یہ ناز نخرے اٹھاؤں گی، ہم نے انہیں کے ساتھ لڑائی ڈال لی۔ میرے بھائیو، میں یہ آپ کو دست بستہ یہ بات کرتا ہوں، اگر بہنوں کے ساتھ کوئی ناراضگی ہے نا تو اس کو ختم کر لیں۔ بہن دنیا کی وہ انمول چیز ہے کہ اس کے جیسا پیار آپ کو کوئی بھی نہیں دے سکتا، چاہے جیسی بھی ہے، ہماری بہن ہے یار، چاہے جیسی بھی ہے، ہماری پھپھو ہے، اس نے ہمارے لیے دعائیں کی ہیں۔ اور کوشش کرنا اس رمضان، کوشش کرنا کہ اگر پھپھو ہے تو اس کو عیدی دینے جانا ہے، اگر بہن ہے تو اس کو عیدی دینی ہے، اگر شادی شدہ ہے تو بڑے دھوم دھام کے ساتھ جانا ہے اور بتاتے جانا ہے کہ میں اپنی بہن کو عید دینے جا رہا ہوں، خبردار کسی بندے نے مجھے روکنے کی کوشش کی تو کوئی لڑائی جھگڑا کچھ بھی ہے، مجھے کچھ نہیں پتا، مجھے صرف یہ پتا ہے کہ یہ میری بہن ہے، یہ میری ہمشیرہ ہے۔ کتنا خوبصورت لفظ ہے نا، ہمشیرہ، میں نے اپنی بہن کو عید دینی ہے، کوشش کرنی ہے، اگر لڑائی جھگڑا ہے کوئی ناراضگی ختم کرے، عید ضرور دینی ہے، اور عید سے پہلے جانا ہے، انہی دنوں میں چکر لگائے، بہن کو جا کے ملے۔ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں، ممبر رسول پہ بیٹھا ہوں، اگر آپ لوگ اپنی بہنوں کو عید دے کر آؤ گے، بعد میں اس کے آپ کو محسوس ہوگا، آپ کو پتہ چلے گا کہ واقعی میں نے عید دی ہے اور میری بہن نے میرے لیے دعا کی اور اللہ نے مجھے رنگ لگائے ہیں۔ کوشش کرنی ہے بہنوں کو ملنا ہے، گھر جا کے ملنا ہے، بھیجنی نہیں، دروازے تک جانا ہے، اندر تک جانا ہے، مل کے آنا ہے، زور سے ملنا ہے، سارے گلے شکوے دور کرنے ہیں، پیار محبت کے ساتھ عید کی خوشیاں بانٹنی ہے۔ اور اگر ہمارے بہن بھائیوں میں سے کوئی مستحق ہے تو فطرانہ سب سے پہلے انہی کو دینا ہے، پھر کسی اور کو دینا ہے، اور فطرانہ 301 بندے کا ہے۔ یہ عید کا انتظار نہیں کرنا کہ عید آئے گی تب ہی دیں گے، اور جتنا بھی بندے روزے رکھ رہے ہیں اور وہ صاحب استطاعت ہیں وہ فطرانہ دے سکتے ہیں، اگر وہ فطرانہ نہیں دیں گے تو ان کے روزے جو ہیں وہ زمین و آسمان کے درمیان لٹکے رہیں گے۔ اگر فطرانہ ادا کر دیا تو وہ ہمارے روزے جو ہیں وہ درجہ مقبولیت کو پہنچ جائیں گے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علیہ الا